बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उस्मान तारिक चोगताई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल कश्मीर टीवी डिजिटल। पाकिस्तान के मशहूर और मारूफ सहाफ़ी एंकर पर्सन इकरार उल हसन की तरफ से गुज़िश्ता एक अरसे से एक मुहिम का आगाज़ किया गया है, जिसमें पाकिस्तान में मौजूद सबसे बड़े फितने को, जो मजहब के नाम पर लोगों के साथ खिलवाड़ कर रहा है, जो लोगों के अकायद के साथ खिलवाड़ कर रहा है, जो दीन को मजाक बनाने का काम कर रहा है, उसके खिलाफ एक मुहिम का आगाज़ किया गया है। उस मुहिम के चलते इकरार उल हसन की तरफ से मुतअद्दिद ऐसे सबूत भी पेश किए गए जिन्हें देखकर उस फ्राडिये का फ्रॉड सबके ऊपर अयां हो सकता है। मगर अफसोस का मुकाम यह है कि पाकिस्तान की आवाम इकरार उल हसन की तरफ से पेश किए जाने वाले तमाम सबूत देखने के बावजूद उस फ्राडिये के अड्डे के ऊपर जाने को तरजीह दे रहे हैं और उस फ्राडिये के पास जोक दर जोक जा रहे हैं। मैं बात कर रहा हूं पाकिस्तान में मौजूद वक्त के सबसे बड़े फितने, जिसे फितना वक्त भी कहा जाए तो गलत नहीं होगा, पीर हक खतीब अल मारूफ शुफ सरकार, जो लोगों को दम करता है टेलीफोन के ऊपर, टीवी के ऊपर, और लोगों को यह कहता है कि आपको शिफा मिलेगी। उस फितने के हवाले से मैं बात कर रहा हूं, जिसके खिलाफ पाकिस्तान के एक फर्जंद, पाकिस्तान के एक बहादुर बेटे इकरार उल हसन ने अपनी जंग का ऐलान किया। और उस जंग के चलते इकरार उल हसन ने हक खतीब के अड्डे पर भी जाकर वहां से उसको बेनकाब किया। उसके अड्डे पे पहुंचकर उसने उसके तमाम झूठ और फ्रॉड को दुनिया के सामने लाया। मगर बायसे अफसोस मैं फिर यही कहूंगा कि यह है पाकिस्तान की आवाम इकरार उल हसन की तरफ से पेश किए जाने वाले तमाम सबूत देखने के बावजूद आए रोज जोक दर जोक हक खतीब के अड्डे पर जाते हैं और उसके फ्रॉड का शिकार होते हैं। इकरार उल हसन की तरफ से जो सबूत पेश किए जा रहे हैं, उनमें उन लोगों को भी सामने लाया जा रहा है जो हक खतीब के आस्थाने पर, हक खतीब के अड्डे पर करतब दिखाते रहे हैं, हक खतीब के अड्डे पर जिनकी आंखों से जंजीरें निकलती रही है, जिनके मुंह से चैन निकलते रहे हैं, जिनको वहां पर वो कोई करामत जाहिर करता रहा है, उन तमाम लोगों ने इकरार उल हसन के सामने आकर हक खतीब का भांडा फोड़ा है। मगर पाकिस्तान के अंदर मौजूद लोगों की अकल को, बसीरत को, बसारत को सलाम पेश करने का दिल उस वक्त चाहता है जब ये तमाम सबूत देखने के बावजूद वो लोग उस फ्राडिये के ऊपर यकीन रखते हैं, उसके इन झूठे दावों को सच मानते हैं और उसकी बातों पर यकीन रखते हुए उसके अड्डे पर जाते हैं। जब से इकरार उल हसन ने यह मुहिम शुरू की है, उस वक्त से लेकर इस वक्त तक इकरार उल हसन ने कई ऐसी चीजें उसके फ्रॉड, उसके झूठ को बेनकाब करने के लिए मंजर आम पर लाई हैं, जिन चीजों के चलते जो जाहिर तरीन शख्स हो वो भी ये समझ सकता है कि ये बंदा कोई वली अल्लाह नहीं, ये कोई फैज नहीं रखता, अल्लाह पाक ने इसके हाथ में कोई फैज नहीं रखा, ये सिर्फ एक शोबदाबाज है, ये लोगों को बहकाता है, लोगों को गलत रास्ते पर लेके जाता है और लोगों के अकायद के साथ ये खिलवाड़ कर रहा है। ये मुसलमानों के मजहब इस्लाम को बदनाम करने के लिए ऐसी तमाम कोशिशें कर रहा है। ये अपना जाती मफाद, अपने जाती फायदे के लिए पाकिस्तान में पाकिस्तान की सादा लोग और जाहिल कौम को इस्तेमाल कर रहा है। इकरार उल हसन की तरफ से जब से मुहिम का आगाज किया गया है, उस वक्त से लेकर इस वक्त तक कई ऐसे इंटरनेशनल, बैनुल अक़वामी जो यूट्यूबर्स हैं, लोग हैं, उन्होंने भी उसका ट्रायल किया है और उसकी इन शोबदाबाजियों को, उसकी इन ट्रिक्स को बेनकाब किया है और यह बताया है कि यह कोई करामत नहीं बल्कि ट्रिक है जो कोई भी बंदा, एक्सपर्ट बंदा ये कर सकता है और इसके ऊपर महारत रखने वाला बंदा इसको इस अंदाज से कर सकता है कि देखने वाले वाकई इसे करामत समझते हैं। मगर पाकिस्तान की आवाम, बिलखसूस में अगर बात करूं आज़ाद कश्मीर के लोगों की, चूंकि गुज़िश्ता चंद दिनों से जो वीडियोस हक खतीब के आस्थाने से सोशल मीडिया के ऊपर आ रही हैं, उनमें आज़ाद कश्मीर से बड़ी तादाद में लोग इस फ्रॉड का शिकार हो रहे हैं और इस फ्राडिये के आस्थाने पर जा रहे हैं। मैं नीलम वैली के अंदर बैठा हुआ हूँ और नीलम वैली जिस डिस्ट्रिक्ट दूर अफ्तादा जिला है, ये इस डिस्ट्रिक्ट के लोग यहाँ से उठकर वहां पर जाते हैं और हक खतीब के फ्रॉड का शिकार होते हैं, उसको वली अल्लाह मानते हैं और उससे फैज की उम्मीद लगाए बैठे हैं। लोग इस शख्स को इतना बड़ा आलम या वलीउल्लाह मानते हैं कि इतने दूर दराज इलाकों से उठकर ये इसके पास जाते हैं और उससे फैज की उम्मीद लगाकर बैठे हुए हैं। यहाँ पर चंद जो सवालात हैं मेरे, वो हुकूमत के साथ हैं, वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद अदारों के साथ हैं कि पाकिस्तान में एक शख्स जो खुल्लम खुल्ला, एक इस्लामी रियासत के अंदर जो खुल्लम खुल्ला
اسلام کے نام کے اوپر لوگوں کو بیوقوف بنا رہا ہے، ٹرکس دکھا رہا ہے، کرتب دکھا رہا ہے، اور اتنا بڑا آستانہ، اتنا بڑا اڈا کھول کر بیٹھا ہوا ہے جہاں پر وہ لوگوں کو بیوقوف بناتا ہے، لوگوں کو لوٹتا ہے، لوگوں کی امیدوں کے ساتھ کھلواڑ کرتا ہے، لوگوں کے جو مذہبی عقائد ہیں ان کے ساتھ کھلواڑ کرتا ہے۔ اس کے خلاف ریاست اس وقت تک کوئی بھی کارروائی کرنے سے گریزاں ہے، حتیٰ کہ اقرار الحسن جیسا صحافی اس بندے کے حوالے سے اس نے اپنی طرف سے اس کے اختیار میں جو تھا وہ اس نے کیا، لیکن ریاست نے اپنا کردار ادا نہیں کیا۔ ریاست اپنا کردار ادا کرنے سے کترا رہی ہے۔ کیا واقعی ریاست اس طرح کے شعبدہ بازوں کو فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے؟ کیا اس طرح کے شعبدہ بازوں سے ریاست کے جو لوگ ہیں، جو ذمہ داران بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی بھی کوئی حصہ داری ہے؟ ان کو بھی اس سے کوئی بینیفٹ ملتا ہے؟ جو شعبدہ بازی کے ذریعے یہ لوگوں کو لوٹتا ہے، جو لوگوں کے بینک بیلنس ہڑپتا ہے، یہ کیا یہاں پر سوال یہی ہے کہ یہ لوگ ریاست کے اندر جو بیٹھے ہوئے ذمہ دار ہیں وہ بھی اس سے مستفید ہوتے ہیں؟ اگر ایسا نہیں ہے تو ریاست اس وقت تک اس کے خلاف کسی بھی قسم کی کارروائی کیوں نہیں کر سکی؟ اقرار الحسن چیختا ہے، اقرار الحسن نے ویل چیئرز کے اوپر موجود مریضوں کی بھی انٹرویو کی ہے جو وہاں پر فیضیاب ہوتے ہوئے دکھائی دیے جاتے تھے، ان لوگوں کو بھی اقرار الحسن نے سامنے لایا، اور ان لوگوں نے بھی یہ کہا کہ یہ ٹوٹل ٹرکس تھی اور ہمیں ایسا کرنے کے لیے کہا جاتا تھا، ہمارے جو حالات تھے ان سے فائدہ اٹھایا جاتا تھا اور ہمیں بار بار استعمال کیا جاتا تھا۔ تو ریاست اتنے بڑے فراڈ کو ہوتے ہوئے دیکھ رہی ہے مگر کارروائی کرنے سے گریزاں ہے۔ ریاست سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ اس طرح کے شعبدہ باز شخص کے خلاف رمضان کے مہینے میں کارروائی کی جائے تاکہ اس ماہ بابرکت میں ایک فتنے کا خاتمہ ہو سکے، اور ایک شخص جو اپنی زندگی کو، اپنی جان کو داؤ پر لگا کر اس کے خلاف مہم جوئی کر چکا ہے، اس شخص کے مقصد کو جیت مل سکے۔ اگر ریاست اس شخص کے خلاف کارروائی کرنے سے گریزاں رہتی ہے تو یقینی طور پر ریاست کے ذمہ داران، حکومت کے ذمہ داران اس شخص کے جرم، اس شخص کے فراڈ کے اندر برابر کے شریک ہیں۔ اگر ریاست اس کے خلاف کارروائی کرتی ہے تو یہ ریاست کا اپنی عوام، اپنے مذہب، اپنے دین کے اوپر ایک احسان ہوگا کہ اس طرح کے فتنے کو رمضان کے بابرکت مہینے میں ختم کیا جائے اور اس سے لوگوں کو نجات دلائی جائے تاکہ لوگ اپنے مسائل کو اللہ کی بارگاہ میں لے کر جائیں، اپنی صحت کے لیے ہاسپٹلز کا رخ کریں، نہ کہ اس طرح کے فراڈیوں ڈھونگیوں کی طرف رخ کریں۔ یہاں پر میں ایک بات واضح کرنا چاہوں گا کہ اقرار الحسن نے اپنے حصے کی شمع جلا دی ہے۔ اب پاکستان کی عوام کو، مجھے، آپ کو اپنے حصے کا کام کرنا ہوگا۔ ہمیں اقرار الحسن کی آواز کے ساتھ آواز ملانی ہوگی اور حکومت سے یہ مطالبہ کرنا ہوگا کہ اس شخص کے آستانے کے اوپر پابندی لگائی جائے، اس شخص کو گرفتار کیا جائے، اور اس نے آج تک عوام سے لوٹ کر جتنا بھی دھن دولت بنائی ہے اس کو سرکار کے خزانے میں جمع کیا جائے اور اس شخص کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے۔ اسی امید کے ساتھ کہ پاکستانی عوام اقرار الحسن کی آواز کے ساتھ آواز ملاتے ہوئے حکومت پاکستان کو بھی مجبور کرے گی کہ وہ اس کے خلاف کارروائی کرے اور اس کے قبضے میں موجود اس کی تمام جو جائیدادیں ہیں جو اس نے عوام کو لوٹ کر بنائی ہوئی ہیں وہ بھی اپنے قبضے میں لے اور اس کے آستانے کو بھی پوری طرح سے بند کرتے ہوئے اسے جیل میں ڈالے تاکہ دوبارہ کوئی بھی شخص پاکستان میں مذہب کے نام پر لوگوں کے ساتھ اس طرح کا کھلواڑ کرنے کی جسارت نہ کر سکے۔ میں اجازت چاہوں گا، بہت جلد ملیں گے کسی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ نگہبان۔